अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। इसको तो जानते ही होंगे आप, जलील आज़म हिंदुस्तान, बदनाम ज़माना, कारी हसन डिप्लोमवी। अभी शराइत मुनाजरा तय करने के लिए अल्लामा अख्तर हुसैन अलीमी साहब के सामने ये बेंगलोर में मौजूद था और उनसे बात कर रहा था। ये शख्स इतना जलील हुआ वहाँ पर, अल्लामा अख्तर हुसैन अलीमी ने इस तरह से लताड़ा इसको, लेकिन इसको सुकून नहीं मिला। अभी इसको और जलील होना है, इसकी ख्वाहिश है कि और ये जलील हो और ये ख्वार हो, और ये वहाँ पर अपनी अरबी दानी साबित ना कर सका। आप यकीन माने, अरबी तो बहुत दूर की बात है, इस शख्स को उर्दू भी सही सलीके से नहीं आती। उर्दू भी ये शख्स अच्छे से बोल नहीं पाता है, उर्दू भी इस शख्स को अच्छे से नहीं आती। प्रूफ करूं मैं तो देखिए आप। मेरी बराबर में जो बैठे हैं मुनाजिर आजम अहले सुन्नत, मेरी बराबर में जो बैठे हैं मुनाजिर आजम अहले सुन्नत आली जनाब मुफ्ती नूरुल ऐन साहब मिसबाही यहाँ पर। सुना आपने। अब अहले इल्म हजरात, उर्दू दान हजरात के मुनाजिर आजम हिंदुस्तान, ये जुमला ठीक है नहीं है, और इस जुमले को सुनकर इसकी उर्दू दानी का अंदाजा आप बखूबी खुद से लगा सकते हैं। अब बात है थोड़ी सी इसकी अरबी पर। देखिए, पहले आप इसकी एक क्लिप सुनिए। पढ़ के सुना दूं और इसका तर्जुमा कर दूं, अच्छा तो बात आगे बढ़ेगी। सुना आपने। अब अहले इल्म हजरात जो इल्म सर्फ और इल्म नहव से वाकिफ हैं, अरबी जबान से वाकिफ हैं, वो इसकी जाहिलियत का, इसकी अरबी लियाकत तक कितने पानी में है ये खुद अंदाजा लगा सकते हैं। ऐसे शख्स को मैं मशवरा देना चाहता हूँ, जलील आज़म हिंदुस्तान, मुंबई में आइए, दारुल महबूब सुबहानी कुर्ला का पता लगाइए कहीं पर, वहां पर उला सानिया के किसी बच्चे से पूछिए आप कि लफ्ज तर्जमा है या लफ्ज तर्जुमा है। वो बच्चा आपको बताएगा, इल्म सेगा खोल कर, सर्फ की कोई किताब खोल कर के रुबाई मुजर्रद का जो एक बाब है, ये लफ्ज ये तर्जमा उसी बाब से है, ये लफ्ज तर्जमा है, लफ्ज तर्जुमा नहीं है। तो एक बच्चा ना हमारे मदरसे का उला सानिया का वो आपको बता देगा। और इसको कितनी ज्यादा अरबी आती है, अरबी में कितनी महारत रखता है ये। अब आगे इसकी सुनिए। पढ़ के सुना दूं और इसका तर्जुमा कर दूं, अच्छा तो बात आगे बढ़ेगी। ठीक है, आप लोग सुन रहे हैं। ठीक है, वो सुना आपने। ये बाजू में जो नूर आइन राफिजियत, नूर आइन मौलाइयत बैठे हुए हैं, उनसे ये पूछ रहा है, जब अल्लामा साहब ने कहा, मुफ्ती अख्तर हुसैन अलीमी साहब ने कहा कि ये इबारत पढ़ के बताओ जो आपने लिखी है अपने इस शराइत के साथ, इसको जो लिख के रखा है उसे पढ़ के बताइए। तो ये माइक पर चुपचाप से एकदम मुंह नीचे करके पूछता है नूर आइन राफिजियत से कि अलीयुन पर जबर है, पेश है। देखिए आप खुद इसकी अरबी दानी का आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं। ये डिप्लोमा की सनद लिए अरबी में 6 महीना साल भर की जो आती है, सरकारी यूनिवर्सिटी से लिए घूम रहा है और अपने आप को बड़ा अल्लामा जाहिर करता है। उर्दू तो आती ही नहीं है, लेकिन अरबी तो इसको कुछ भी नहीं आती है। बने हैं बड़के अल्लामा, 5 फुट लंबी टोपी, बड़का जुब्बा जो है रस्ते का कचरा साफ करते हुए, और जो बाजू में बैठे हैं नूरुल ऐन, जिनको आप नूरुल ऐन ना कहिए, नूर ऐन मौलाइयत, नूर ऐन राफिजियत कहिए। ये कहते हैं कि बरेलवी फिरके के एक पाए की चोटी के आलिम दीन अख्तर हुसैन अलीमी साहब आए थे। बरेली फिरका हम खालिस अहले सुन्नत मुहिब्बान अहले बैत अतहार अलैहिमुस्सलाम और फिरक़े बरेलविया के मौलवी हजरात, इसलिए कि फिरक़े बरेलविया की जो सबसे छोटी की शख्सियत थी उनको ले आए हैं। इंशाअल्लाह रब्बुल इज्जत ये मुनाजरा तारीखी होगा। नूर ऐन राफिजियत साहब बरेलवियत कोई फिरका नहीं है, लेकिन अगर आप हमें फिरका कह रहे हैं तो मुझे उस महाराजा शरीफ के उस बुजुर्ग, उस सैयद साहब का एक जुमला मेरी निगाहों के सामने है इस वक्त कि अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क करने की बुनियाद पर अगर हमें बरेलवी कहा जाता है तो मैं सबसे बड़ा बरेलवी हूँ। ठीक है, अब आपको क्या है, आपका मसला ये है कि आपका पेट चलने के लिए, आपका घर चलने के लिए आपको अपनी हमजोली मिल गई है मौलाइयों की, राफिजियों की, जिसकी वजह से आपकी रोजी रोटी चल सकती है। तो इसलिए आपके नजदीक अब हम बरेलवी फिरका हो गए। ठीक है, मान लेते हैं हम बरेलवी फिरका ही सही, लेकिन आप ये भी ना भूलिए, इन्हीं बरेलवी की वजह से आप जहां से पढ़ के निकले ना, 8 साल जहां पर आपने अपनी तालीम मुकम्मल की है, आपके नाम के आगे जो मिसबाही लगता है वो भी बरेलवियों ही की देन है। हाफिज मिल्लत का जो इदारा है अल जामिअतुल अशरफिया, वो भी सबसे बड़े बरेलवी थे। अगर आपको बरेलवी फिरका लगता है तो उसी बरेलवी फिरके
کہ اسلاف کے مدرسے میں آپ پڑھے ہیں, 8 سال 9 سال وہاں کی دال روٹی کھائے, وہاں گمراہیت پھیلائے ہیں, ٹھیک. اور اس کے بعد جب آپ ردولی شریف میں دارالعلوم مخدومیہ میں آئے ہیں پڑھانے کے لیے, وہ بھی بریلویوں کا ہی مدرسہ تھا, جہاں سے آپ کے گھر کی روزی روٹی چلی ہے, جہاں سے آپ نے کھایا پیا ہے, اور وہاں پر آپ کو عزت ملی ہے. آپ کی گمراہی جب تک چھپی ہوئی تھی, جب پتہ چلی تو وہاں سے لوگوں نے ذلیل کر کے نکالا آپ کو. اس کے بعد جب آپ ممبئی میں دارالعلوم محمود سبحانی میں آپ جب آئے, وہاں پر آپ نے بچے لوگوں کو گمراہ کرنا چالو کیا. وہ ادارہ جو دارالعلوم محمود سبحانی, وہ بھی تو بریلویوں کا ہے, اعلیٰ حضرت کے ماننے والوں کا ہے, حضور حافظ ملت کے ماننے والوں کا ہے, سرکار غوث اعظم کے ماننے والوں کا ہے, اسلاف اور بزرگان دین کے ماننے والوں کا ہے, بریلویوں کا ہی ہے وہ بھی. وہاں پر بھی آپ دن میں 4 ٹائم ناشتہ کرتے تھے, مدرسے کے ذریعے مدرسے کا کھانا کھاتے تھے, آپ کی گھر کی روزی روٹی چلی, آپ کے بچے بڑے پلے بڑے, آپ نے کھایا اعلیٰ حضرت کے نام پر. یہ کیوں نہیں بتا رہے ہیں کہ بھائی کہ آپ نے اعلیٰ حضرت کے نام پہ بریلویوں کے نام سے کھایا ہے؟ آپ کے اندر کا بغض حضرت امیر معاویہ ظاہر ہوا, بغض صحابیت کو آپ نے جب ظاہر کیا, آپ کو یہاں سے دھکے مار کے ذلیل کر کے ہمارے اساتذہ نے نکالا, تب بھی تو آپ بریلویوں کے پاس گئے ایک مسجد میں امامت کرنے کے لیے. یہ کیوں بول رہے ہیں کہ وہ مسجد ہی بریلویوں کی تھی؟ تو آپ کی آدھی سے زیادہ زندگی اعلیٰ حضرت کے نام پہ کھانے میں, اعلیٰ حضرت کا نام لے کر زندگی گزارنے میں, اپنی تن پروری کرنے میں, اپنا گھر چلانے میں گزر گئی. یہ تو ویسے ہی ہوگا جس طرح اعلیٰ حضرت نے کہا کہ تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھیں, ہے منکر عجب کھانے گرانے والے. یعنی کھاتے بھی اعلیٰ حضرت کے نام سے ہیں, آپ بریلویوں کے نام سے کھاتے ہیں, اور ان کو پھر گالیاں بھی انہی کو دیتے ہیں, انہی کو گستاخ اہل بیت کہتے ہیں, اپنے نام کے آگے مصباحی بھی لگاتے ہیں. اگر اتنی ہی چڑ ہے بریلویوں سے تو اپنے نام کے آگے مصباحی لگانا چھوڑ دیجیے آپ. اپنی جو آپ کی سند ہے دارالعلوم اشرفیہ کی, الجامعۃ الاشرفیہ مبارک پور کی, اس سند کو پھاڑ دیجیے, کہہ دیجیے کہ میں اب سے بریلوی, مجھے ضرورت ہی نہیں ہے اس ڈگری کی, کیونکہ بریلویوں کی طرف سے آیا ہوا ہے. کر دیجیے ایسا کریں گے نہیں. اعلیٰ حضرت کے نام پہ کھائیں گے, بریلویوں کے نام سے کھائیں گے, بریلویوں کے اسٹیج پہ بھولے بھالے سنی مسلمانوں کے سامنے اعلیٰ حضرت کے نام کے بینر تلے اسٹیج پر بھونکیں گے, بھولے بھالے سنی مسلمانوں کے سامنے اعلیٰ حضرت کے نام پہ کھائیں گے, لیکن گالی بھی اعلیٰ حضرت کو دیں گے, بریلی کو ایک بریلی فرقہ بتائیں گے. اس لیے کہ اب ان کی تن پروری کرنے کے لیے, ان کی جیب گرم کرنے کے لیے مولائی اور رافضی حضرات موجود ہیں. یہ دونوں بغض صحابہ اور بغض حضرت امیر معاویہ میں ایک دم ڈوبے ہوئے لوگ ہیں. میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں, جتنے لوگ میری ویڈیو سن رہے ہیں, کہ ایسے لوگ کا بائیکاٹ کریں, اپنے علاقے میں بلانے سے گریز کریں, سوشل میڈیا پر ان کا بائیکاٹ کریں. یہ لوگ ایسے ہیں, امیر معاویہ کو منافق کہتے ہیں معاذ اللہ رب العالمین. پہلے ان کا نفاق چھپا ہوا تھا, اب ان کا نفاق ظاہر ہو چکا ہے. تو جتنا ہو سکے ان سے بچیں, ان کا بائیکاٹ کریں. ان مولائیوں کا, ان کا تعلق اہل سنت والجماعت میں سے بالکل بھی نہیں ہے. وہ جو نور عین رافضیت ہے, وہ مصباحی اپنے نام کے آگے لکھ رہے ہیں, وہ مصباحی نہیں ہے. وہ ان کا تعلق حافظ ملت سے نہیں ہے, اہل سنت سے یہ دونوں حضرات خارج ہیں. ان کا تعلق رافضیت سے ہے, مولائیت سے ہے. یہ لوگ سنی نہیں ہے, اپنے آپ کو اگرچہ لوگ سنی ظاہر کر رہے ہیں. اسی لیے کہا گیا ہے کہ آج کے زمانے میں اہل سنت والجماعت کی پہچان کا دوسرا نام مسلک اعلیٰ حضرت ہے, پہچان کے لیے. اس لیے کہ آج کل کے ایسے جاہل گنوار لوگ, ایسے مولائیت, ایسے رافضی لوگ بھی اب اپنے آپ کو سنی صحیح العقیدہ کہتے ہیں, اہل سنت والجماعت میں سے کہتے ہیں, لیکن پھر بھی صحابہ کرام کو گالی دیتے ہیں.